Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dear students, Assalamu alaikum. Today we are going to discuss in brief the poem Jinnah's Typewriter by Shadab Zeist Hashmi. बेटे, ये नज़म हम इंतहाई मुख्तसर अंदाज में इम्तहानी नुक्ता नज़र को मद्देनज़र रखते हुए इस पर डिस्कशन करेंगे। अदबी नुक्ता नज़र को मैंने जो है वो नज़रअंदाज कर दिया है वक़्त की कमी की वजह से। तो यहाँ हम इसके सिर्फ वो पहलू जो हमारे इम्तहान से मुतल्लिक़ हैं वो पहलू जो है वो हम डिबेट करेंगे। Dear students, let's go through the text of the poem first quickly. Your typewriter has been found in a tangle of seaweed clacking over the waves of the Arabian Sea. कायद आज़म के उस मशहूर ज़माना टाइपराइटर को मौजू बनाते हुए शादाब ज़ीस्त हाशमी जो हैं उन्होंने एक पैगाम हम तक जो है वो पहुंचाने की कोशिश की है बहैसियत एक कौम के कि द फादर ऑफ द नेशन कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना gave us not only Pakistan but also provided a very deep vision how to run it as a country. बेटे, ना सिर्फ कायद आज़म ने हमें एक वतन अंग्रेज़ों से और हिंदुओं से छीन कर दिया लड़कर अकेले, तो बल्कि इसके फ्यूचर प्लान को भी हमारे लिए बिल्कुल वाज़े कर दिया। अगरचे बाकायदा तौर पर तो वो तहरीरी शक्ल में तो हमें कुछ नहीं देकर गए, बीमारी ने उन्हें मौका नहीं दिया, जल्द रुखसत हो गए क़याम पाकिस्तान के फ़ौरन बाद। लेकिन उनकी जो मुख्तलिफ़ मौक़े पर तकारीर हैं, उनकी मुख्तलिफ़ मौक़े पर जो गुफ्तगू है वो हमारे लिए जो है वो एक ज़ादे राह की हैसियत रखती थी। लेकिन बदकिस्मती से हमने बहसियत कौम उसको नज़रअंदाज कर दिया और आज हमारी जो नागुफ्ता बे हालत है, हाशमी ने इसको जो है अपनी नज़म का जो वो मौजू बनाया है। जो मटेरियल मैं आपको पहले प्रोवाइड कर चुका हूँ उसको पढ़ने के बाद यकीनन इस नज़म को समझना आपके लिए आसान होगा कि कायद आज़म की पर्सनैलिटी एक चूँकि इंटरनेशनल रिप्यूट की पर्सनैलिटी थी। कायद आज़म कोई मामूली इंसान ना थे। ऐसी शख्सियात आपको पता है सदियों में एक आध पैदा होती है। तो कायद आज़म की शख्सियत के गिर्द एक मिस्ट्री भी थी। वो अलग थलग रहने वाले एक लय दे के रहने वाले एक बड़े ही सोबर किस्म के इंसान थे और आम लोगों में घुलना मिलना जो था ना वो अमूमन पसंद नहीं करते थे, क्यों उनके पास वक्त ही नहीं होता था। ये भी अहम है। ये नहीं था कि वो आम लोगों से कोई नफ़रत वगैरह या कोई घिन आती थी उन्हें, नहीं, ऐसी मजबूरी थी कि वो 24 घंटे तो काम में मसरूफ़ रहते थे। एक मुल्क बनाना था भाई, कोई घरौंदा तो नहीं था ना कि मिट्टी का कि गूंद कर मिट्टी जो वो बैठ गए और घरौंदा खड़ा कर लिया। आप कई फ्रंट्स पर जो है वो लड़ रहे हैं। याद रखें, कायद आज़म not only fought against imperialist rule, the Britishers, but also he had to fight against the Hindus, the cunningness of the Hindu community, along with the inefficient Muslim leadership as well. ये याद रखने की बात है कि आपके अपने जो थे वो कायद आज़म की टांगें खींचने से बाज नहीं आते थे। ख़ास तौर पर आपको याद आना चाहिए 30s में कायद आज़म नाराज़ होकर जो थे वो लंदन चले गए। तो अल्लामा इकबाल, डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल वाज द मैन हु रोट लेटर्स vigorously to the Qaid and forced him, provoked him to come back and guide the nation. ये इन लोगों की करतूतों की वजह से कायद आज़म एक बार रूस के जो थे नाराज़ होके लंदन चले गए थे कि ये भाई ये हमारी लीडरशिप जो है वो फर्स्ट टीयर की लीडरशिप जो है वो किसी बात को समझती नहीं है। तो वो इनकी जो थी ना मुनाफिकाना रवैया यूँ कहना चाहिए, उससे दिल बर्दाश्ता होकर जो थे वो बड़े क्लियर माइंडेड फैलो थे। उन्हें पता था कि अपनी मंजिल का हसूल जो है वो कैसे सियासी जदोजहद से कैसे इसको
جب وہ ان انگریزوں کو یہاں سے بھگایا جا سکتا ہے۔ تو انہوں نے بڑی حکمت عملی کے ساتھ، بڑے تدبر کے ساتھ، بڑی نفاست کے ساتھ، بڑے ویژن کے ساتھ جو ہے وہ اپنا کام انجام دے رہے تھے۔ جب انہوں نے دیکھا کہ یہ ہماری جو اس وقت کی لیڈرشپ تھی، ہندوستان کی مسلم لیڈرشپ، وہ بذات خود اپنے کام سے مخلص نہ تھی، سوائے وارلی ڈیز کے وہ لوگ مولانا محمد علی جوہر جیسے انتھوزیاسٹس وہ چلے گئے، تو اب اس کے بعد جو لیڈرشپ رہ گئی تھی وہ سب یہ آلو گوبھی ٹائپ لوگ تھے، جو خصوصاً آپ کو ریلیجیس فیکشن جو تھا وہ قائد اعظم پر کفر کے فتوے لگاتا تھا اور کانگریس کی حمایت کرتے تھے۔ وہ عملی طور پر ووٹنگ بھی جب ہوتی تھی کسی بھی الیکشن میں انہوں نے مسلمانوں کی کبھی حمایت نہیں کی، تو سخت قسم کی ریزسٹنس انہیں مسلمانوں کی طرف سے بھی اس کا بھی سامنا تھا۔ لوگ انہیں کہتے تھے کہ یہ انگریزوں کے پٹھو ہیں، یہ کچھ لوگ جو تھے، تو بے شمار قسم کے مسائل میں سے نکلتے ہوئے قائد اعظم نے یہ ملک کا ٹکڑا جو تھا وہ آپ کو لے کر دیا۔ شاداب زیست ہاشمی نے بڑی ہی تنقیدی نظر کے ساتھ ہماری اسی کمزوری کو، اسی خامی کو اس نظم کا موضوع بنایا ہے کہ وہ ٹائپ رائٹر جس کے بارے میں قائد اعظم نے ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ میں نے اور میرے ٹائپ رائٹر نے، ایسے ہی کیجولی کہہ دیا، میں نے اور میرے ٹائپ رائٹر نے یہ ملک بنایا۔ جب آپ سے سوال کیا گیا کہ ہاؤ ڈیڈ یو گیٹ دس پیس آف لینڈ، تو بس ایسے ہی جو ہے وہ انہوں نے کہہ دیا کہ یہ میں نے اور میرے ٹائپ رائٹر نے، مطلب یہ تھا کہ دن رات تو وہ کام کرتے تھے۔ ٹائپ رائٹر از اے سمبل آف ہارڈ ورک دیٹ ہی پورڈ آن تھرو ہز ویژن۔ تو بیٹے یہ اب اس کے گرد جو ہے کہ متھ بن گئی ٹائپ رائٹر جو تھی، تو اسی کو موضوع بناتے ہوئے کہ وہی معروف ٹائپ رائٹر جو قائد اعظم کا ساری عمر ساتھی رہا، بامبے سے کلکتہ، کلکتہ سے کراچی تک، یہ لمبے طویل سفر میں جو ہے وہ ان کے ساتھ رہا۔ مختلف اوقات میں مختلف لوگ جو تھے اس ٹائپ رائٹر کو جو ہے وہ ٹائپسٹ کے طور پر استعمال کر کے قائد اعظم کا ساتھ دیتے رہے، لیکن یہ ٹائپ رائٹر جو ہے وہ اب قائد اعظم کے ارشادات اور اقوال کی طرح سے یہ بھی اب ہماری نگلیکٹ، ہماری کوتاہی نظر کا شکار ہوا چاہتا ہے۔ یور ٹائپ رائٹر ہیز بن فاؤنڈ ان اے ٹینگل آف سی ویڈ، ہم نے اٹھا کر سمندر میں پھینک دیا ہے، یہ علامتی طور پر، جیسے کہ ہم نے قائد کے خیالات، قائد کے تصورات، قائد کے احکامات اور گائیڈ لائنز کو جو ہے وہ سمندر کی نظر کر دیا ہے۔ ایسے ہی کلیکنگ اوور دا ویوز آف دا عربین سی، شاعرہ کہہ رہی ہے کہ یہ بحر عرب جو ہمارے ساتھ سمندر ہے اس کی لہروں پر جو ہے یہ بیچارہ دھکے کھاتا پھر رہا ہے، اور وہاں جو ہے وہ جو فنجائی ہے، الجائی ہے، سی ویڈ، اس کی جھاڑیوں میں الجھا ہوا ہے، بڑا بیچارہ بدحالت، ٹوٹ پھوٹ کا شکار۔ ان سینڈ گرٹ، وہ جو ریت کے وہاں جو زراعت ہیں، گارا مٹی ہے، اس میں لتھڑا ہوا بیچارہ ٹوٹا پھوٹا ٹائپ رائٹر وہاں پڑا ہے۔ اسٹیکیٹو فار 60 odd years چرننگ دا سیم اسپیچ۔ اسٹیکیٹو بیٹے 3-4 اس کے معنی ہیں لفظی طور پر، لیکن یہاں جو ہے یہ میوزک ریدم کے لیے آیا ہے۔ جیسے اسٹیکیٹو ایک ایسے میوزک ریدم کو کہتے ہیں جب ہر سمفنی جو ہے وہ الگ الگ سے جو ہے وہ پیش کی جائے، ایسی میوزیکل نوٹیشن، میوزیکل کمپوزیشن ویئر ایچ اینڈ ایوری سمفنی از پریزنٹڈ سیپریٹلی، تو اس کو اسٹیکیٹو کہتے ہیں۔ تو اسٹیکیٹو مسلسل لگاتار جو ہے وہ، ویسے مشین گن کے جو برسٹ ہوتا ہے نا اس کو بھی اسٹیکیٹو کہتے ہیں، آرمی کی ٹرم بھی ہے یہ۔ تو 60-70 سال تک جو ہے یہ، جب یہ نظم لکھی گئی تو بھی قیام پاکستان کو 60 سال ہوئے تھے، تو اس حساب سے 60 odd years ایک ہی طرح کی تقریر، چرننگ، دیکھیں لفظ کا استعمال یہاں جو ہے وہ، یہ دودھ میں سے مکھن نکالنے کے لیے جب ہم اس کو رڑکتے ہیں نا تو دودھ کو، یہ وہاں سے چرننگ دا سیم اسپیچ، وہی ایک تقریر مسلسل بار بار، کون سی؟ جس میں آپ کو یونٹی، فیتھ اور ڈسپلن کا سبق دیا گیا تھا۔ اس ٹوٹی پھوٹی حالت میں جب کہ ہم نے اٹھا کر جو ہے اس ٹائپ رائٹر کو سمندر کی لہروں کے حوالے کر دیا ہے، مطلب نظر انداز کر دیا ہے، ڈیٹرائوریشن کا شکار ہے، وہاں سے ابھی بھی جو ہے اسی تقریر کی آوازیں جو ہیں مسلسل وہ آ رہی ہیں، اور وہ تقریر وہی ہے ہماری گائیڈ لائن کے لیے۔ اور یہ بیٹے چند الفاظ کے ساتھ میننگ بھی
جو میننگ نظم میں ہیں وہ دیے گئے ہیں، لفظی معنی کو یہاں نہیں دیا گیا ہے، تو یہ آپ ساتھ ساتھ دیکھتے جائیے گا۔ In the next section of the poem, the poetess turns to some horrific and horrible scenes of history. کہ ہمیں پاکستان کے وقت جو پارٹیشن پر جو قتل و غارت ہوئی، ہندو اور سکھ کمیونٹی نے مل کر جیسے مسلمانوں کا قتل عام کیا، ہماری ماؤں بہنوں کی عزتیں لوٹیں، نوجوان بوڑھے بچے سب موت کا شکار ہوئے، پیدل لوگ وہاں سے آ رہے تھے، گاڑیوں پر آ رہے تھے، گدا گاڑیاں، وہ والی گاڑیاں نہیں بیٹے جو آج لیموزین ہمارے ہاں باقی پھر رہی ہیں، جن میں حکمران گھوڑے دوڑاتے پھرتے ہیں، مزے لیتے پھرتے ہیں اقتدار کے، وہ نہیں، گدا گاڑیاں تھیں، بیل گاڑیاں تھیں، ٹرینوں، ایک آدھ ٹرین چلی تو اس کی حالت یہ تھی کہ وہاں ٹرین جب وہاں سے چلتی تھی انڈین ایریا سے، پاکستان کے بارڈر کو کراس کر کے یہاں پہنچتی تھی، وہ لاشوں سے پڑی پڑی ہوتی تھی۔ تو پہلا دکھ جو ہے وہ ہمیں، ابھی وہ خون خشک نہیں ہوا تھا ہمارا پارٹیشن کے قتل و غارت کا، کہ ہمیں 71 کی جنگ میں جھونک دیا گیا جب ملک دو لخت ہوا، پھر ایک پارٹیشن ہوئی، اور پھر اس کے بعد یہ ماڈرن ڈے کلنگ ان دا ہینڈز آف دا امریکن فورسز، یہ 3-4 اس نے تاریخی واقعات، باقی تو ہماری تاریخ ساری کی ساری زخموں سے بھری پڑی ہے، وی آر وونڈڈ ہسٹوریکلی۔ تو بیٹے یہ پہلا جو ہے دیکھیں، وہ ٹائپ رائٹر جو ہے وہ لکھ رہا ہے تاریخ ہماری، فرسٹ ان دا کی آف پارٹیشن ٹرینز ریٹلنگ ود دا ڈیڈ، مردہ جسم جو بیچارے، ریٹل لفظی مطلب کھٹکھٹانا ہوتا ہے نا، دروازے کو نوک کرنا، لیکن یہاں وہ بیچارے جو ہیں وہ دے آر ریمبلنگ اینڈ ٹریمبلنگ، پوری کی پوری گاڑیاں جو ہیں وہ ڈیڈ باڈی سے بڑی پڑی ہیں۔ پارٹیشن کا منظر بڑا خوفناک منظر، اب تو وہ بوڑھے لوگ جو ہیں وہ رخصت ہو گئے ہم سے، جنہوں نے اس منظر کو اپنی آنکھوں سے دیکھا، خود اس کے اندر سے گزر کر آئے، اس خون کی ندیاں پار کر کے جسے کہتے ہیں پاکستان پہنچے۔ تو اب تو یہ ہم جیسے داستان گو لوگ رہ گئے ہیں، جنہیں تھوڑا بہت جو ہے وہ بزرگوں سے بڑوں سے اس دکھ کا کچھ احساس پہنچا ہے، ہم بھی چلے گئے تو اس کے بعد کی ہماری نسل جو ہے وہ اسے تو بالکل پتہ ہی نہیں ہوگا کہ ہم کس خوفناک حالت میں سے گزر کر، پاکستان واز ناٹ این ایزی ٹاسک ٹو اچیو، یہ لفظی طور پر تو کہا جاتا ہے کہ قائد اعظم نے جو ہے وہ اسے بغیر کسی لڑائی اور جنگ کے جیت لیا، یہ ٹھیک ہے، کاغذی طور پر وہ وہاں ٹھیک ہے، وہ پارٹیشن جیسے بھی تھی، وہ کٹا پھٹا ملک جیسے بھی تھا قائد اعظم نے قبول کر لیا، انگریزوں نے اس میں بے ایمانیاں کی، جیسے کشمیر کا مسئلہ ابھی تک ہمارے حلق میں لٹکا ہوا ہے، اور اسی طرح سے بے شمار علاقے ہم سے چھین لیے گئے راتوں رات۔ لیکن بیٹے جو عملی طور پر ہے نا، ہم نے ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد میں جو ہیں وہ جانیں گنوائیں، تو تب یہ ملک جو تھا ہمارے حصے میں آیا۔ تو یہ اس منظر کی طرف، وہ خونی منظر جو ہے اس کی طرف ہنٹ ہے۔ دین دا میسیکر آف 71، پھر ایک اور پارٹیشن ہوئی، ہم دو لخت ہوئے، وی ور پارٹیشنڈ اگین بائی دا اینیمی۔ کیوں ہندوؤں نے ہمیں دل سے قبول نہیں کیا آج تک، ہماری ہندوستان سے علیحدگی جو ہے اسے انگریز بھی قبول نہیں کرتے، آج بھی برٹشرز جو ہیں دے آر ویری مچ پارشل ٹو انڈیا ان ایوری وے، ہمیں وہ آج بھی قبول نہیں کرتے ہیں۔ تو یہ 71 میں ہمارے ساتھ اور بھی ظلم ہوا، ہمارے اپنوں نے بھی ہمارے ساتھ غداری کی، ہم نے قائد اعظم کے یونٹی، فیتھ، ڈسپلن والے جو احکامات تھے انہیں نظر انداز کر دیا، اور ہمیں دو لخت ہونا پڑا، ایسٹ اور ویسٹ پاکستان، پھر دو نئے ملک دوبارہ سے، ایک ملک کے اندر سے دو نئے ملک جو ہے وہ دوبارہ سے چیر کر بنائے گئے۔ اور یہ جو پارٹیشن تھی یہ بھی خونی تھی، جس میں ہمارے ہزاروں لاکھوں افراد جو تھے لقمہ اجل بنے۔ آپ کو پتہ ہے ہماری 1 لاکھ فوج کو قیدی بنا لیا گیا، جس سے 80 کی دہائی کے قریب جا کر ذوالفقار علی بھٹو جو تھے وہ اندرا گاندھی سے آزاد کروا کے لائے۔ کافی سال جو ہے وہ 4-5 سال 7 سال انہوں نے ہمارے فوجیوں کو قیدی بنائے رکھا، جنگی قیدی، ہم نے سرنڈر کر دیا تھا نا وہاں،
हमारी आर्मी ने ड्यू टू सर्टन रीजंस जो तारीख का अब हिस्सा हैं। उस पर नाजुक मौजू पर बात करते हुए भी डर लगता है। आजकल भी फौजी हुकूमत है। द हंटर किलर। फिर अमेरिका बहादुर ने 9/11 के शक में कि ये जो है ना, ये टेररिस्ट अटैक्स ऑन द प्रोमिनेंट बिल्डिंग्स ऑफ अमेरिका जो हैं ये पाकिस्तान से इनिशिएट हुए हैं और अफ़गानिस्तान इनका मंबा है। तो द हंटर किलर ये बेटे ये एक टर्म है, उनकी आर्मी की तरफ से यूज़ होती थी। ये नेवल फोर्सेस के लिए यूज़ की जाती है हंटर किलर। तो इसके बाद MQ-9s, ये 2 तरह के जो हैं वो एयरक्राफ्ट्स उस ज़माने में मारूफ थे। अब तो बहुत आगे चले गए ना, F-16 से भी आगे निकल गई दुनिया। तो ये MQ-9 उस ज़माने में ये 11, 12, 14 साल पहले जब ये 9/11 हुआ, तो ये बेटे ये जहाज़ जो थे ये ड्रोन्स की शक्ल में ये ऑटोमेटिकली ज़मीन से बग़ैर किसी पायलट के जो थे वो ऑपरेट होते थे और ये मुख्तलिफ़ इलाक़ों में जो है वो बम्बार्डमेंट करने के बाद अपना वापस आ जाते थे टारगेट अचीव करने के बाद। तो ये अमेरिका बहादुर ने फिर हम पर सितम ढाया। आपको पता है जो हशर हुआ हमारा, हमने 4-5 साल मुसलसल जो है वो ड्रोन अटैक्स बर्दाश्त किए। वो चलें भूल गए हैं आप या मैं, तो हमारी याददाश्त जो कि सबसे कमज़ोर दुनिया में पाकिस्तानियों की याददाश्त है। मुझे सिर्फ वो एक वाक़या याद आ रहा है कि जब एक ड्रोन अटैक में 450 के लगभग हमारे एक मदरसे के बच्चे, मासूम छोटे छोटे नन्हे बच्चों पर बम गिराए गए और दुनिया ने एक लफ्ज़ भी हमारी हमायत में ना बोला। क्यों? हम कमज़ोर नेशन थे। कमज़ोर क्यों हुए? कायदे आज़म के असूलों से हटकर हम अपने हमने मुल्क बेच दिया जब हमने अमेरिका को इजाज़त दे दी फ़ौजी अड्डे बनाने की। आपको पता है अफ़गानिस्तान पर होने वाली सारी की सारी बम्बार्डमेंट जो थी, जिसने तोरा बोरा की पहाड़ियों में आपको पता है क्या हशर किया। 2 साल तक बेटे आपके यहाँ, ये सिर्फ आपके यहाँ बमबारी जो थी, देखें उन्होंने ये MQ-9 जैसे जहाज़ों से और हंटर किलर फ़ौजों के साथ जो है वो अफ़गानिस्तान के पहाड़ियों पर की। उसके असरात जो थे आपके मुल्क पर 2 साल तक जो है, आपको पता है आपके मुल्क में इन्फेक्शन सारे मुल्क में फैल नहीं रही। पूरा मुल्क जो था वो उससे मुतासर हुआ। उस वक्त आप बेटा होंगे मेरा ख्याल 8वीं 9वीं जमात में, शायद आपके ज़हन में हो। पूरे मुल्क में आँखों की बीमारियाँ आम हो गई थी, जिस्म पर अजीब अजीब से वो दाने निकल आए जिसे आप ख़ारिश कहते हैं, और ये 2-3 साल तक ये चलता रहा। इस तरह के कीमियाई हथियार जो थे वो मासूम लोगों को मारने के लिए इस्तेमाल किए गए। तो ये उसकी तरफ इशारा है। ये यानी इस तरह के बड़े बड़े जो हैं वो माजी से लेकर क़याम पाकिस्तान से लेकर आज तक जो है वो मुल्क जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म के ब्लडी किस्म के जो हैं वो इंसिडेंट्स में से गुजरा है। तो शायरा ने बड़े दर्दमंद के साथ वेरी सिंपथेटिकली उसने एक मंज़र जो है, हौलनाक मंज़र जो है, उसे मुख्तसर तौर पर आपके सामने रखा है। In spite of all this horrible drama that is going on in our history of the country, the vision of the Qaid is still there to guide this nation to the shore of glory. लेकिन बदकिस्मती से हम जो हैं वो बहसीत कौम हमने उसको बुला दिया है। द सी स्मूथ एज कार्बन पेपर क्लोन्स स्पीच विद एवरी वेव। अगरचे वो टाइपराइटर देखे वहाँ हमने फेंक दिया है, नज़रअंदाज ये नहीं कर दिया है, दीज आर ऑल सिम्बॉलिक लाइन्स। तो वो वहाँ से भी जो है बार बार क्लोन्स स्पीच, उसकी हर लहर जो है आने वाली समंदर से हमें वही पैगाम कायदे आज़म का बार बार रिपीटेडली क्लोन कर करके कॉपियाँ कर करके वो पैगाम हम तक भेज रहा है वो टाइपराइटर। वो पैगाम क्या है? यूनिटी, फेथ, डिसिप्लिन। अडॉप्ट दीज golden principles and you will rise as a nation in the world. What was spilled came back as hardened coal. जो कुछ कायद ने कहा spilled, जो कुछ राज हमें बताए वो अब जो है वो हीरे जवाहरात बनकर, वो सीपियाँ जो होती हैं समंदर की सतह पर बाहर जो पाई जाती हैं,
वो बन बन कर ये यानी ऐसे गोल्डन अल्फाज हैं जो उस टाइप राइटर में से निकल कर जो है, और अगर किसी और कौम के पास इस तरह की कोई गाइडलाइंस होती ना, ये प्लान होता, ये विजन होता जो कायदे आज़म हमें देकर गए, तो वो अमेरिका से भी बड़ी कौम बन जाती। लेकिन बदकिस्मती से हमने उसके बाद हम सियासतकारी में उलझ गए, ज़ातियात में उलझ गए, और राइट आफ्टर हिज डेथ हमने मुल्क का जो था वो हशर किया, जिसके नताइज आज तक जो है हम भुगत रहे हैं। देखें, मुल्क को दो खलख्त करवा दिया, और अब जो हालत है वो आपके सामने है। लोग नाने जवीं को तरस रहे हैं। वो हम एक ज़रूरी मुल्क हैं, लकीली गॉड हैज़ गिफ्टेड अस विद many bounties, इननंबरेबल बाउंटीज रादर। और हालत क्या है देखें, आप बुनियादी तौर पर बेसिकली आप कहते हैं कि वी आर एन एग्रीकल्चरल कंट्री, और आपके पास एग्रीकल्चरल फूड जो है अब उसकी कमी हुई पड़ी है। लोग नाने जवीं को तरस रहे हैं हकीकतन, ज़ुबानी नहीं, हकीकतन आपको गंदम खाने को मुयस्सर नहीं है लोगों को। चले, चीनी तो एक बाई प्रोडक्ट है ना मिले कोई बात नहीं, चीनी के बगैर गुजारा हो सकता है, लेकिन गंदम तो एक वो बेसिक प्रोडक्ट है ना, जो आप इतनी पैदा किया करते हैं कि आपको पता है आपके गोदामों में लाखों टन जो गंदम है ना, वो वैसे कई साल ये फ्लड्स में बह जाया करती है बारिश के पानियों में। लेकिन बदकिस्मती देखें कि अब हमें हमारी आवाम को खाने को मुयस्सर नहीं है वो आटा जो हमें जो है वो घरों पर आलमोस्ट फ्री मिलना चाहिए। क्यों? हमारा किसान इतनी मेहनत करता है उस तक भी कुछ नहीं पहुंचता, और हम तक भी, आवाम तक भी कुछ नहीं पहुंचता। दरमियान में लुटेरे जो बैठे हैं वो सब कुछ हड़प कर जाते हैं। तो ये बेटे वो तकलीफ़ दे सूरत हाल है जिसका ज़िक्र जो है शायरा जो है वो यहाँ कर रही है। At the end of the poem, the poetess talks about the helplessness of the common people, and the helplessness of the typewriter and the vision of Qaid-e-Azam as well, that is unable to guide these blind people of the land. Each time still birth, कोई असर नहीं होता। वहाँ से तो पैगामात आ रहे हैं कॉपी हो कर, टूटी फूटी हालत में भी, दिगरगूं हालत में भी वो टाइपराइटर जो है वो हमें मैसेज दे रहा है कि उठो भाई, ये इन असूलों को अपना लो। लेकिन हर बार जो है वो एक स्टिल बर्थ डेड मैसेज आ गए। योर टाइपराइटर कीप्स टाइम विद द बैगर वीमेन। अब ये लोग तो नहीं सुनते हैं जो हाई अप्स हैं, तो अब टाइपराइटर जो है वो उसकी आवाज़ जो है, उसकी जो क्लिकिंग ऑफ द कीज़, वो बिल्कुल म्यूज़िक की तरह से बज रही है। कौन सा म्यूज़िक? जैसे कि बैगर वीमेन सोबिंग बाय द शोर। ये बैगर वीमेन जो हैं, दे आर ए सिंबल ऑफ द कॉमन पीपल हु आर क्राइंग एंड बीइंग क्रश्ड अंडर दिस सिस्टम दैट इज़ प्रेवलेंट इन पाकिस्तान। तो वो टाइपराइटर की जो हदायत हैं, गाइडलाइंस हैं, वो हमारे लिए अब कोया डेड हैं, स्टिल बर्थ हैं। तो अब जो है ना, पब्लिक जो आम लोग हैं वो बैठे बस रो रहे हैं, और टाइपराइटर भी बेचारा क्लिकिंग कर कर के उसकी कीज़ भी अब बिखर गई हैं, टूट फूट का शिकार हो गया है। लेकिन स्टिल द मैसेज इज़ कमिंग आउट। अभी भी होप मौजूद है, बट it is overall a very gloomy picture. Dear students, after going through the text of the poem in a very brief way, now let's have a very quick look at the critical evaluation of this poem as well, but it is again a very thematic and a very to the point discussion. बेटे, टेक्स्ट में से गुज़रने के बाद अब हम ज़रा इसकी जो तफसील है नज़म की, उसको मुख्तसर तरह से ज़रा प्लीज़ देखते हैं, ताकि आपको इम्तहान में जो है वो एडवांटेज मिले। इंट्रोडक्शन। दिस पोएम बाय शादाब अज़ीज़ हाशमी refers to the world famous historical typewriter used by Muhammad Ali Jinnah, the founder of Pakistan, Qaid-e-Azam, having a great historical significance and a myth attached to it.
The typewriter becomes a symbol of gigantic struggle of Pakistan movement led by the Qaid. मेरा ख्याल समझ आ रही है तो इसको हम उर्दू में ट्रांसलेट करना ज़रूरी नहीं है. A source of his sayings and cravings for Pakistan. उसके ख्वाबों का और उसके ख्यालात का एक जावो ज़रिया. An instrument of his deep intellect and wisdom. ये एक आलाकार था जिसमें से वो अपनी जो है वो सोच विचार को मुनक़िस करते. And surely a weapon in his fight for the achievement of Pakistan. The poem depicts two aspects of the typewriter. First, it was a symbol of great struggle for Pakistan and a manifestation of the dreams of the great Qaid for Pakistan. ये कोई इतना मुश्किल नहीं है इस कॉन्सेप्ट को समझना. और दूसरे, secondly, the poem presents the present gloomy picture of the country where all dreams and sayings of the Qaid have become a mere trash. Pakistan, a land that was won through a great vision of the Qaid, has failed to put into practice all the guidelines carved by the great Qaid for the future of this land. All principles of unity, faith and discipline have been ignored in this hard-earned land. Even the typewriter of the Qaid is facing deterioration. So, dear students, let's have in-depth look at the poem itself. The beginning of the poem. The poetess presents a disjointed, shattered, and ruined typewriter found amidst the seaweed on the seashore of the Arabian Sea. It has been battered very badly by the sea waves. It is the historic typewriter of Mr. Jinnah, the founder of Pakistan, the same instrument that paved the way for independence, and is surely a symbol of devotion, dedication, hard work, a struggle of so many years, and a profound willpower. It is also a symbol of all those dreams which the Qaid wanted to fulfill in this land of Pakistan. The poetess addresses the Qaid directly that after his death, not only his war weapon in shape of typewriter and a lifelong companion is facing neglect and deterioration, but all the dreams he envisioned are crippled and de-shaped in present day Pakistan. In the middle of the poem, the poetess presents a graphic picture of the horrific bloodbath through which the nation had to go throughout the pages of history. At the time of partition, the migrant Muslims coming from India to Pakistan through different means of transportation were killed mercilessly by the Hindus. The partition trains carried their dead bodies to the new land. Then the country had to face another internal partition of East and West Pakistan. It was as bloody as the partition of India and Pakistan. The enemy was the same in both tragedies. After these nostalgic memories of the horrible incidents in the past, Hashmi turns to the present and modern day tragedy inflicted upon the country in the name of terrorism by America after the incident of 9/11. The American air and naval forces along with ground forces invaded this part of the world and attacked innocent people of the area ruthlessly through drone attacks, air strikes and merciless killings of the common people. In this bloody scenario, when the whole nation has been going through a number of bloody attacks on the creation of Pakistan that is still unacceptable to the enemy, the typewriter of the Qaid, even in a disjointed and neglected condition, is still reminding the people to follow the golden sayings of the great Qaid in shape of unity, faith and discipline. The typewriter is still continuing its task of guidance and repeated churns the same message of the Qaid, but to no avail. Unfortunately, the nation has turned a deaf ear to the sagacious advice of the Qaid. Dear students, the end or the conclusion of the poem is as gloomy and sorrowful as the whole of the poem is. Although the message is not hopeless, the scenario presented here in the poem
is quite dim and gloomy. The end of the poem presents a very gloomy picture of the country where the common people are being crushed under the wrong policies of the governments in Pakistan. The nation has forgot the golden principles and guidelines of the father of the nation and is now facing humiliation and deterioration in the world. وہ قومیں جو اپنے رہنماؤں کے اپنے فور فادرز کے اصول و ضوابط کو ترک کر دیتی ہیں وہ دنیا میں سر اٹھا کر جینے کے قابل نہیں رہتی ہیں. جیسے کہ اب ہم ایک بیگر نیشن کے طور پر جو ہیں وہ مشہور ہیں. ہم اپنا کشکول اٹھا کر جو ہے IMF کے پاس چلے جاتے ہیں. دا پروفیسر ہاشمی ہیز گاٹ اے ویری ڈیپ ویژن آن دا اکنامک پولیٹیکل ہسٹوریکل آسپیکٹس آف دس لینڈ آف آورس. تو پروفیسر صاحبہ نے جو ہے وہ بڑی خوبصورتی کے ساتھ جو ہے ہماری موجودہ حالت کو بھی پیش کیا ہے کہ ہم ابھی تک جو ہے نا دیکھیں انڈیپینڈنس حاصل کیے ہمیں 70-75 سال ہو گئے ہیں. ہم ابھی تک معاشی طور پر انڈیپینڈنس حاصل نہیں کر سکے ہیں. وی آر اسٹل سلیوز آف دا ویسٹ. آج بھی ہم مغرب کے غلام ہیں. تھوڑا سا ہمیں کوئی دمکاتا ڈراتا ہے تو ہمیں فوراً اس کے سامنے جھکنا پڑتا ہے. جیسے ابھی دیکھیے سوری ٹو سے ہمارے ایج اولڈ فرینڈ سعودی عرب نے ہمیں تھوڑا سا وہ شیک کیا تو ہمیں فوراً چائنا سے $1 ارب لے کر فٹافٹ سعودی عرب کو واپس کرنے پڑے. تو بھئی کیا ہو رہا ہے؟ وی آر بیگنگ, وی آر بیگرز, بگ بیگرز ان دا ہول ورلڈ. اسی لیے ہماری عزت نہیں ہے. دیکھیں یہ ابھی پیچھے ووٹنگ ہوئی اقوام متحدہ میں, انڈیا نے جو ہے وہ 192 میں سے 186 ووٹ لیے ہماری مخالفت کے باوجود, نام نہاد مخالفت کے باوجود. دنیا نے ہماری سنی نہیں. اس نے ممبر بننا تھا نا وہ ایک, تو 192 ملکوں میں کے ووٹوں میں سے 186 ووٹ, اور یہ بہت بڑی تعداد ہے. دنیا میں کبھی بھی جب ووٹنگ ہوتی نا اقوام متحدہ میں تو کسی ملک نے کبھی ایسے اتنی بڑی وکٹری اچیو نہیں کی, حتیٰ کہ امریکہ بہادر کو بھی کئی دفعے کئی معاملات میں خفت کا سامنا کرنا پڑتا ہے. لیکن دیکھیں انڈیا آپ کی اتنی ساری بھرپور مخالفت کے باوجود وہ 192 میں سے 186 ووٹ لے گیا. کیوں بھائی؟ آپ کی کوئی حیثیت نہیں رہی. آپ بس ایک نام نہاد وہ ایٹمی قوت ہیں. اب آپ بطور کنٹری جو ہے وہ یو آر اسٹینڈنگ نو ویئر, بس زندہ ہیں. پتہ نہیں کیسے لوگ کہتے ہیں کہ وی آر لیونگ آن دا پریئرز آف سم پیپل. ویسے بحیثیت ملک جو ہیں وہ ہم ختم ہو چکے ہیں, اندر سے کھوکھلے ہیں. معاشی حالت ہماری دگرگوں سے دگرگوں ہوتی جا رہی ہے, اور سماجی حالت کا ذکر کرنا ضروری نہیں ہے, وہ آپ کے سامنے ہے. آپ اس کا سامنا کر رہے ہیں ایک زندہ انٹائٹی کے طور پر کہ ہماری سماجیات کس حد تک بگڑ چکی ہے, جہاں بزرگوں کا احترام اور باقی ساری قدریں, یہ بزرگوں کا احترام تو ایسے میرے منہ سے نکل گیا ہے, باقی ساری قدریں ختم ہو گئی ہیں. اب کوئی قدر باقی نہیں رہی. اگر آپ غور سے مشاہدہ کریں اپنی سماجی زندگی کا تو یو ول فائنڈ نو ویلیوز, نو نارمس اراؤنڈ یور سیلف. یو ول فائنڈ دیٹ یو آر لیونگ ان اے ڈولڈرم, لیونگ ان اے ویکیوم. برادر, آل آف اس آر لیونگ ان اے ویکیوم. ہم ایک ڈر کی حالت میں زندہ ہیں کہ پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. بحیثیت قوم وی آر رننگ ٹو ورڈز ہیل. تو unfortunately we need to come back to the guidelines provided by our great leaders who fought against so many fronts to achieve this dear homeland. Dear students, the poem analyzes the political situation in Pakistan with a historical perspective indeed, depicting surely the socio-economic condition of the people as well. The poetess is of the view that the main cause of all our troubles as a nation is the deviation from the golden principles and vision of the father of the nation. The Qaid laid down not only the foundations of Pakistan but also carved a future plan for this piece of land. Unfortunately, after his death, no sincere effort has been made to follow the footsteps of the great Qaid. We respect the Qaid very much, even to the point of frenzy, but practically we do not look up to him for guidance, as we have got our own vested interests always. ہمارے جو لیڈرشپ ہے,
अनफॉर्चुनेटली उसके अपने अपने मफादात हैं। इसको यूँ कहा जाए ना कि इस सरज़मीन पाक को हर किसी ने अपने लिहाज से खूब दिल खोल के लूटा है, तो कोई गलत ना होगा। आवाम की बारे में, यहाँ के लोगों के बारे में, कॉमन पीपल के बारे में सोचने की कभी किसी ने जहमत नहीं की। ज़रूरत ही क्या है? दिस कंट्री वॉज नॉट मेड फॉर द कॉमन पीपल, दिस कंट्री वॉज मेड फॉर ए सर्टन एलीट क्लास टू लूट इट फ्री हैंडेडली। बहरहाल बेटे, ये नज़म जो है बड़ी खूबसूरती से माजी, हाल और मुस्तकबिल का एक मंज़र पेश करती है, जो अगरचे गलूमी है लेकिन इसमें उम्मीद की किरण मौजूद है कि स्टिल अगर हम कायद-ए-आज़म के असूलों की तरफ लौट जाएं तो हम इस मुल्क को एक अजीम तर मुल्क जो है वो बनाने में कामयाब हो सकते हैं। एज अ पोएम, इफ़ वी लुक एट दिस पीस ऑफ पोइट्री, इट इज़ quite invigorating. The imagery presented is very vast. The image of the sea, the image of the Qaid has been compared. जैसे कायद आज़म का विज़न जो था वो बहुत वसी और अरीज़ था, इसी लिहाज से शायरा ने जो है वो सी को जो है वो कंपेयर करने की कोशिश की है। जो डिट्रायरेशन समंदर की अंदर से वेव्स की शक्ल में होती है, उसको चर्निंग के साथ जो है कायद आज़म के मुसलसल तकारीर की मुसलसल रहनुमाई फ़राहम करना और उसके साथ जो है वो कंपेयर करने की कोशिश की है। तो मुख्तलिफ़ डिवाइसेस तो शायरा ने यकीनन यूज़ की हैं टू प्रेजेंट हर व्यू पॉइंट, लेकिन मेनली जो है वो बेटे ये इट इज़ ए वेरी ग्लूमी पिक्चर ऑफ द लैंड द कायद आज़म अचीव्ड फॉर अस। Thank you very much, dear students, for participating in this brief session. My request to you people is to read out all the material provided to you in shape of documents. बेटे गुजारिश ये है कि जो आपको मुख्तलिफ़ छोटे छोटे आर्टिकल्स मैंने सेंड किए हैं उनको अटैच करके पढ़ें, तो इस नज़म को समझने में आपको बहुत मदद मिलेगी। खुसूसन वो जो वाजिद शम्सुल हसन की वो स्पीच है, बड़ी ज़बरदस्त उसने वाज़े करने की कोशिश की है इस टाइपराइटर वाली मिथ को। और अगरचे वो देखें डॉक्टर मुबारक साहब वाला जो आर्टिकल है उसे भी पढ़िएगा। वो अगरचे आपको लगेगा कि दैट इज़ एंटी कायद आज़म, आखिरी जो उसका वो पैराग्राफ है, डॉक्टर मुबारक अली एक हिस्टोरियन है हमारे, और अक्सर वैसे कायद आज़म के बारे में जाना उनका रवैया थोड़ा सा आप कह सकते हैं कि थोड़ा सा हमारा जो कॉमन कॉन्सेप्ट अबाउट द ग्रेट कायद है उससे थोड़ा मुख्तलिफ है, हट कर होता है। और उनकी जो है ना नज़रियात को अमूमन आपको रिफ्यूट करते हुए मिलेंगे। एक और हमारे बड़े अच्छे लिखारी और कॉलम नगार हैं डॉक्टर सफदर महमूद, जो आजकल जंग अखबार में कॉलम नगारी कर रहे हैं। वो अगरचे एक एक्स ब्यूरोक्रेट हैं लेकिन एक अच्छे हिस्टोरियन भी हैं और अच्छी नज़र रखते हैं कायद आज़म के मामलात पर, खुसूसन बहुत रिसर्च की है उन्होंने। तो बहरहाल ये बेटे जो छोटे छोटे मैंने आपको वो आर्टिकल्स सेंड किए हैं उनको ज़रूर पढ़िएगा। आपको दोनों नज़में जो हैं अच्छी तरह से आपके जहन में इंशाल्लाह क्लियर हो जाएंगी। ये बहुत शॉर्ट छोटी छोटी सी नज़में हैं। दूसरी नज़म इंशाल्लाह अगली सेटिंग में हम देखेंगे। थैंक यू वेरी मच अगेन फॉर पार्टिसिपेटिंग इन दिस सेशन and listening to me. See you soon in the next session. Till then, it is Allah Hafiz and goodbye. Thank you very much again.